I'm Miss D. McDonald. I'm a student, and I have 2 questions to ask of you, please. The first one is, in one of the first few chapters of the Quran, it is written that if a woman disobeys her husband, he is given full permission to beat her and keep her locked up in solitary confinement, thus withholding her from any intimacy until she toes the line, following whatever he says. If this is the punishment for women, where is the equivalent punishment for the men when they have wronged their women? And my second question is, if you could... I'll one question. I'll answer that, then we'll come to the next question, inshallah. I have to give you 2 opportunities because the earlier question was missed. बहन ने सवाल किया है कि इस्लाम में कुरान में लिखा हुआ है कि मर्द को इजाज़त है कि वो अपनी पत्नी को बेहद मार सकता है, तो क्या ये सही है? लेकिन अगर शौहर ऐसा करे तो क्या बीवी को परमिशन है उसे मारने की? ये उसका सवाल था. जो बहन सवाल कर रही है वो कुरान मजीद की एक आयत का हवाला दी ने उनने, मैं देना चाहता हूँ. सूरह निसा का सूरा नंबर 4 आयत नंबर 34 में जहाँ लिखा हुआ है कि अगर बीवी शौहर की बात नहीं मानती, कुछ हराम करती या नाफरमानी करती है, तो पहले शौहर बीवी को प्यार से समझाना चाहिए. नहीं समझती है तो उसको डांटी दे सकता है. उसके बाद बिस्तर पे नहीं साथ में रहना चाहिए, यानी इट्स अ ग्रेटर पनिशमेंट. पहले प्यार से समझाओ, फिर डांटी दे के बोलो, फिर बिस्तर पे मत सो साथ में. उसके बाद अरबी लफ्ज दरबा, आप उसको लाइटली मार सकते हैं. और हदीस में आता है कि अल्लाह के रसूल फरमाते हैं ये लाइट मारना की मिसाल है कि मिसवाक से मारना. मिसवाक मतलब नॉट टूथब्रश, टूथब्रश से आप पीट भी सकते, होता ना हैंकरचीफ या रुमाल से मारना. इट इज अ सिंबॉलिक बीटिंग. और अल्लाह के रसूल फरमाते जब आप बीवी को मारे तो कभी चेहरे पे मत मारो, ऐसा मत मारो कि निशान रह जाए. उसका मतलब ये मारना सिर्फ एक चेतावनी है, कह रहा है आप लिमिट के बाहर जा रही है. तो ये मारना इज मोर ऑफ अ सिंबॉलिक बीटिंग, इट इज नॉट अ फिजिकल पेन. वो शौहर जब बीवी को मारता है उसको दर्द पहुंचाने के लिए नहीं मार रहा है, क्योंकि अल्लाह के रसूल ने कहा कि चेहरे पे मत मारो, निशान नहीं आना चाहिए. उसका मतलब आस्ते से मारो. क्यों? मतलब ये आप अपनी हद पार कर चुकी है, ये अल्टीमेट वार्निंग है. लेकिन उसी तरीके से अगर शौहर बीवी को अपना हक नहीं दे रहा है, उस वक्त ये सेम नहीं हो सकता. क्यों? अगर बीवी शौहर को मारेंगी तो शौहर थोड़ी बीवी को छोड़ेगा, कि कुरान की आयत है उसके पहले ही सूरह निसा सूरा नंबर 4 आयत नंबर 34 में कि मर्द के पास ज्यादा ताकत है, लेकिन उसको इख्तियार है कि अगर शौहर उसको हुकूक नहीं दे रहा है वो शौहर से प्यार से बात करे. आप क्यों मुझे हुकूक नहीं दे रहे? अगर नहीं मानता है तो आर्बिट्रली क्या हो, शौहर के तरफ से एक बड़े को बुलाओ, बीवी की तरफ से बुलाओ, बैठ के बात करो. फिर भी नहीं होता है, हुकूक नहीं दे रहा है, तो वो जाके काजी के पास निकाह फस्ख कर सकती है. निकाह फस्ख मतलब अगर शौहर उसके हुकूक नहीं दे रहा है, मिसाल के तौर पे रोज मारता है, रोज गाली देता है, हक नहीं दे रहा है, तो वो काजी के पास जाके निकाह फस्ख कर सकती है. मतलब नलिफिकेशन ऑफ द मैरिज. होप दिस आंसर द क्वेश्चन सिस्टर. I would like to know a little more about the Ahmadi sect, because I only know that they believe that your Prophet Muhammad is not the last prophet to come. And so could you please tell me a little bit more about them? बीन का सवाल था कि वो जानना चाहती थी ये अहमदीस कौन है. वो जानती है कि वो मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी नहीं है, वो जानना चाहती है. अहमदी एक ऐसा फ़िरका है जो कहता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी रसूल नहीं है. कुरान की आयत साफ कहती है सूरह अहज़ाब की सूरा नंबर 33 आयत नंबर 40 में, मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातिमुन नबीन व कान अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा. मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप में से किसी के भी वालिद नहीं हैं, और वो अल्लाह के रसूल है, और वो खातिमुन नबीन है. अल्लाह सबसे ज़्यादा इल्म रखता है. इससे मालूम पड़ता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूल थे और आखिरी नबी थे. लेकिन नबी और रसूल के दरमियान फ़र्क है कि नबी अल्लाह के भेजे हुए नबी होते, इंग्लिश में कहेंगे प्रॉफिट. रसूल वो नबी है जिसके पास रिसालत भी आ चुकी है, जिसके पास रिसालत भी आ चुकी. दैट प्रॉफिट हु हैज बीन गिवन अ मैसेज, ही इज कॉल्ड एज अ मैसेंजर. लेकिन
جب اللہ فرماتے ہیں کہ آخری نبی, اس کا مطلب آخری رسول بھی, کیونکہ رسول ہونے کے لیے نبی ہونا ضروری ہے, لیکن ہر نبی رسول نہیں ہے, ہر رسول نبی ہے. تو اگر اللہ فرماتے آخری نبی تو اس کا مطلب آخری رسول بھی. لیکن احمدی لوگ, قادیانی لوگ کہتے نہیں, نبی کا مطلب جس کے پاس رسالت آئی, پیغام آیا, رسول مطلب جس کے پاس پیغام نہیں آیا. تو ایک رسول کی جس کے پاس پیغام نہیں آیا وہ آنے والے ہیں, اور کہتے مرزا غلام قادیان وہ رسول ہے, جو بالکل غلط ترجمہ ہے. وہ نبی اور رسول کو الٹ پلٹ کرتے, دے گیو ڈفرنٹ میننگ فار بوتھ. تو انہوں غلط معنی لے کے کہتے ہیں کہ قرآن میں لکھا ہے کہ اللہ کے رسول آخری نبی ہے. نبی مطلب اونچا درجہ ہے, رسول نیچے آتا ہے, اس لیے رسول آ سکتے ہیں. غلط ترجمہ کرتے اور کہتے کہ مرزا غلام احمد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بھی رسول آئیں گے, ان میں سے ایک ہے مرزا غلام احمد قادیان, جو کفر ہے. کفر مطلب جو اسلام کے خلاف ہے, قرآن کے خلاف ہے, اللہ کے رسول کے خلاف ہے. دیٹ the reason I say they deviated. وہ صحیح مسلمان نہیں ہیں. جو بھی کوئی کہتا ہے کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی آخری رسول نہیں ہے, they are doing kufr. وہ مسلم ہو نہیں سکتے. Hope that answers the question. My question to Dr. Mr. Zakir Naik, the follower of Al-Hadith says, in Islam there are only two festivals, that is Eid al-Fitr, Eid, and Eid al-Adha, Bakrid, and there are no other festival in Islam. Is it correct? Please explain. And my second question is, in Islam, giving and taking interest or any kind of involvement with interest is sin. I mean, in Arabic it is called haram. Now, is it possible for any Muslim to survive without involvement in interest in the present world? بھائی صاحب کا دو سوال ہے. پہلے سوال کیا کہ اہل حدیث کہتے ہیں کہ اسلام میں صرف دو ہی فیسٹیول ہے, دو ہی تہوار ہے, عید الفطر, رمضان عید, اور عید الاضحیٰ, بقرعید. کیا صحیح ہے؟ قرآن اور حدیث کی روشنی میں صرف دو ہی تہوار ہے, دو عیدیں نہیں بول سکتے. ایک ہے عید الفطر جو رمضان مہینے کے بعد آتی ہے, نیا چاند دکھنے کے بعد. اسی طریقے سے عید الاضحیٰ چاند دکھنے کے 10ویں تاریخ کو آتی ہے. یہ دو ہی تہوار ہے. اس کے بعد جتنے بھی تہوار ہے وہ کلچرل ہے, ڈپینڈنگ اپون دا کنٹری اینڈ دا ایریا. بٹ اسلام میں قرآن حدیث کی روشنی میں صرف دو تہوار ہے. آپ کا دوسرا سوال کہ اسلام میں انٹرسٹ, ربا لینا دینا حرام ہے, اور اگر حرام ہے تو آج کی دنیا میں ایک انسان کیسے رہ سکتا ہے, کیسے جی سکتا ہے؟ قرآن میں تقریباً 8 جگہ ذکر آتا ہے ربا کا, اور کئی جگہ کہا گیا حرام ہے. اور خصوصاً سورہ بقرہ میں سورہ نمبر 2 آیت نمبر 278 اور 279 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ if you give up not your demands of riba, take notice of a war from Allah and His Rasul. اگر آپ ربا کو نہیں چھوڑیں گے تو اللہ اور رسول آپ کے ساتھ جنگ کریں گے. یعنی ربا لینا حرام ہے. کیوں حرام ہے؟ آپ میری تقریر سنیے. انٹرسٹ فی اکانومی پروملگیٹڈ بائی دی قرآن. آپ کہتے ہیں کہ آج کی تاریخ میں, آج کے معاشرے میں کیا ربا کے بنا انسان جی سکتا ہے؟ میں جی رہا ہوں آپ کے سامنے. میں ربا لیتا بھی نہیں, دیتا بھی نہیں, سخت خلاف ہوں. ارے بھائی آپ بولے انسان کو دنیا میں انٹرسٹ کے بنا لینا پاسبل ہے, میں نہیں لے رہا ہوں. اور الحمدللہ کئی مسلمان نہیں لیتے. میں یہ بھی جانتا ہوں کئی مسلمان لیتے وہ حرام کرتے. ربا لینا اور دینا, taking interest and giving interest is haram. It is one of the biggest sin in Islam. Interest is prohibited, riba is haram. For more details, refer to my video cassette, Interest Free Economy Promulgated by the Glorious Quran. Hope that answers the question. Assalamu alaikum. I'm Shushmita Sengupta, homemaker. اسلام میں عورت لوگ تو نماز ادا کر سکتی ہے, مسجد میں کیوں نہیں کر سکتی ہے؟ اگر کرتی ہے تو کولکاتہ میں کیوں نہیں ہے؟ اور عبادت میں کچھ فرق ہے کیا مرد کا اور عورت کا؟ وہ عیدگاہ میں کیوں نہیں جا سکتے؟ بہن کا سوال ہے کہ اسلام میں عورتیں مسجد میں جا کے نماز کیوں نہیں پڑھتی, اور نماز پڑھنے کا طریقہ الگ کیوں ہے, اور عیدگاہ میں کیوں نہیں جاتی؟ قرآن مجید میں بہن کدھر بھی نہیں لکھا ہے کہ عورت مسجد میں نہیں جا سکتی. وہ ہمارے انڈیا پاکستان میں ہے, اس لیے اسلام کو دیکھنے کے لیے انڈیا کو مت دیکھو, پاکستان کو مت دیکھو, کولکاتہ کو مت دیکھو, قرآن کو دیکھو. کئی حدیث ہے صحیح بخاری میں
जिल्द नंबर 1 आखिरी हदीस, डू नॉट प्रिवेंट द फीमेल सर्वेंट फ्रॉम गोइंग टू द मॉस्क, मतलब मोमिना को मस्जिद में जाने से मत रोको, अल्लाह के रसूल फरमाते। आप पढ़ेंगे सही बुखारी जिल्द नंबर 1 हदीस नंबर 824, उसमें अल्लाह के रसूल फरमाते कि डू नॉट प्रिवेंट योर वुमेन टू गो टू द मॉस्क इवन एट नाइट, अगर रात को भी अगर वो चाहते कि मस्जिद में जाना चाहते तो मत रोको। तो मस्जिद में औरतें जा सकते हैं, वो अभी इंडिया पाकिस्तान में रोकते, क्यों रोकते उनसे पूछिए। कुरान और हदीस में तो लिखा जा सकते हैं। कलकत्ता में भी एक आध मस्जिद है क्या नहीं भाई? है, 2 मस्जिद है भाई साहब बोलते, 2 मस्जिद है, एड्रेस ले लेना आप बाद में। 2 मस्जिद है जहाँ खवातीन जा सकते, इंशाल्लाह कल 4 होंगी, परसों 10 होंगी, इंशाल्लाह सब मस्जिद में 4 होंगे, इक्वल बट सेपरेट फैसिलिटी। और अल्लाह के रसूल फरमाते उस तरीके से पढ़िए जिस तरीके से आप मुझे देखते हैं, तरीका यकसा है, औरत और मर्द का पढ़ने का तरीका यकसा है। आपका दूसरा सवाल, ईदगाह में क्यों नहीं जाते? अल्लाह के रसूल की हदीस है कि जब आप ईद नमाज के लिए जाते हैं, अपने बीवी को भी लेके जाओ, बच्चों को भी लेके जाओ, अगर आपकी बीवी हैस में है फिर भी लेके जाओ, मतलब आपकी बीवी नमाज नहीं पढ़ सकती है, हैस में है, इफ शी इज हैविंग पीरियड, ये टेक हर, भले वो नमाज नहीं पढ़े, तो ईदगाह में तो जाने का स्पेशल इंस्ट्रक्शन है। अगर हैस में फिर भी जा सकते, तो ये गलत फहमी है कि औरत मस्जिद में नहीं जाना चाहिए या औरत ईदगाह में नहीं जा सकते। ईदगाह में हैस के हालत में भी जा सकती, भले वो नमाज न पढ़े फिर भी जा सकती। होप द आंसर द क्वेश्चन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ भी है कि हम सबको ईमान, सलामती और सेहत वाली ज़िंदगी अता करे। इस वीडियो में एक खातून ने डॉक्टर ज़ाकिर नाइक से सवाल किया है कि कुरान के शुरू के कुछ हिस्से में लिखा गया है कि अगर औरत जो है वो अपने शौहर की नाफरमानी करती है तो शौहर को इस बात की इजाज़त है कि वो उसको मारे, यहाँ तक कि उसको बंद रखे और उससे अपने तमाम अज़वाजी ताल्लुकात से भी दूर रहे ताकि उसके लिए सज़ा हो। लेकिन अगर शौहर जो है वो अपनी बीवी के हकूक़ पूरे नहीं करता तो क्या बीवी को भी ऐसी कोई इजाज़त है या शौहर के लिए क्या सज़ा जो है वो तजवीज़ की गई है? तो एक्सल में जो बहन है वो सूरह निसा की आयत नंबर 34 का हवाला यानी कि उसी से बात कर रही थी कि उसमें लिखा गया कि अगर बीवी शौहर की नाफरमानी करती है तो शौहर जो है उस पर यह है कि वो अपनी बीवी को जो है वो उसको सज़ा दे सकता है, उसको जो है डांट सकता है। लेकिन इसमें शरीयत ये बात कहती है कि पहले तो अगर बीवी नाफरमानी करती है तो उसे प्यार से समझाएं कि ये मामला तरीके के साथ हल हो जाए। अगर वो नहीं मानती है तो फिर उसको डांटें। डांटने से भी अगर वो किसी ऐसी चीज़ से नहीं हट रही है जो कि ख़तरनाक है या गैर शरई है या किसी बदतमीज़ी से नहीं हट रही है या किसी गलत काम से नहीं हट रही है तो फिर उसके साथ बिस्तर अलग कर ले, क्योंकि ये भी एक बहुत बड़ी सज़ा होती है औरत के लिए। अगर उससे भी वो नहीं हट रही है तो फिर उसको रुमाल से, यानी हदीस के अल्फाज हैं कि उसको रुमाल से मारे ताकि ये सिर्फ़ और सिर्फ उसके लिए थोड़ी सी एक इंसल्टिंग यानी कि एक सिंबॉलिक बीटिंग होनी चाहिए। ऐसी बीटिंग, ऐसी मार नहीं होनी चाहिए जो कि उसको जिस्मानी तकलीफ़ थी, बल्कि ये सिर्फ थोड़ा सा ज़हनी तौर पर, रूहानी तौर पर उसको समझाने के लिए जो है हल्का सा मारा जा सकता है। यानी कि रुमाल से अगर कोई किसी को मारे तो वो क्या मार होगी। और ऐसा होना चाहिए कि उसके जिस्म पे किसी किस्म का दाग ना पड़े, यानी कि औरत को तकलीफ़ देने के लिए नहीं, सिर्फ उसको समझाने के लिए जो है वो इस किस्म के आप वो कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं। और साथ में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है कि बीवी को चेहरे पे कभी भी नहीं मारना चाहिए। तो सिर्फ और सिर्फ ये जो मारने की इजाज़त दी गई है ये सिर्फ उसको सिंबॉलिक बीटिंग यानी कि एक वार्निंग के तौर पे कहा जा रहा है कि आप जो है अपनी हदूद क्रॉस कर रही हैं, क्योंकि मर्द कव्वाम है और औरत पर हुक्मरान इस तरह से बनाकर भेजा गया है कि वो गलत और सही की पहचान औरत को बताएगा और साथ लेकर चलेगा। लेकिन जहाँ औरत को समझ ना आ रही हो या बाउंड्री क्रॉस कर रही हो तो फिर वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ वार्निंग के लिए ये चंद चीज़ें जो है वो शौहर को इजाज़त दी गई है इस चीज़ की। और बीवी के लिए ये है कि अगर शौहर उसके हकूक़ पूरे नहीं करता है, यानी कि उसका ख़र्चा नहीं उठाता है या उसके साथ बदतमीज़ी करता है, उसको मार पीट करता है या उसको गाली देता है, तो या तो वो प्यार से शौहर को समझाए तरीके से, अगर नहीं बात बनती तो वो अपनी फैमिली में से किसी बड़े को बुलाकर इस बात को समझाने सुलझाने की कोशिश करे। अगर उससे भी बात नहीं बनती है
تو پھر وہ قاضی کے پاس جا کے نکاح فسخ کر سکتی ہے، جس کو ڈیسولیوشن آف میرج کہتے ہیں، یعنی کہ نکاح کو نلیفائی کر دینا، نکاح کو ختم کر دینا. وہ یہ آخری سٹیپ اور آخری قدم بھی اٹھا سکتی ہے. لیکن عورت کبھی بھی مرد پہ ہاتھ نہیں اٹھا سکتی، کیونکہ سورہ نساء کی آیت نمبر 34 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ اس نے مرد کو زیادہ طاقت کے ساتھ پیدا کیا ہے. تو اگر وہ یہ کام کرتی ہے مثال کے طور پر، تو اس سے لڑائی اور فساد زیادہ بڑھے گا، اور عورت کو جو ہے خود خطرہ ہو جائے گا. مرد کی جو ہے ایگو بھی زیادہ ہوتی ہے، اور اس میں اس معاملے میں جو ہے سمجھ بوجھ تھوڑی کم ہوتی ہے. تو وہ اس طرح کا قدم اٹھانا عورت کے لیے کسی بھی طرح سے جائز بھی نہیں ہے اور ٹھیک بھی نہیں ہے. پھر اس بہن نے سوال کیا ہے کہ احمدی جو فرقہ ہے وہ کیا ہے، کیونکہ وہ تو یہ مانتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ آخری پیغمبر نہیں ہے. تو وہ احمدی جو فرقہ ہے اس کے بارے میں جاننا چاہ رہی تھی. جبکہ قرآن کی سورہ احزاب کی آیت نمبر 40 میں صاف صاف یہ لکھا گیا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ میں سے کسی کے بھی والد نہیں ہے، اور وہ اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں، اور وہ خاتم النبیین ہیں. اس میں واضح طور پہ اللہ تعالیٰ نے یہ بتا دیا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری پیغمبر ہیں، جس کا مطلب یہی ہے کہ اس کے بعد کوئی اور پیغمبر یا رسول نہیں آئے گا، ورنہ اللہ تعالیٰ قرآن میں ان کو آخری پیغمبر نہ کہتا. اس وجہ سے ان کا یہ جو کانسیپٹ اور بلیف ہے یہ بالکل غلط ہے، اور جو اس چیز پر یقین نہیں رکھتا ہے وہ اسلام کے دائرے میں ہوتا ہی نہیں ہے. کیونکہ ہمارا جو کلمہ ہے وہ یہی ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو جو کلمے کا حصے ایک آدھے حصے کو نہیں مان رہا، تو وہ کس طریقے سے اسلام کے دائرے میں داخل ہوگا؟ وہ داخل ہو ہی نہیں پائے گا. اور احمدی لوگ جو ہے وہ کیوں اس بات کو کہتے ہیں، اس میں یہ ہے کہ قرآن کی جو آیت ہے اس میں لکھا گیا کہ آخری نبی ہیں. اب رسول کا مطلب ہوتا ہے وہ اللہ کا پیغمبر جس کے اوپر رسالت یعنی کتاب نازل کی گئی ہے، اور نبی ہوتا ہے صرف وہ جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجا گیا ایک پیغمبر ہوتا ہے، اس کے اوپر رسالت نازل نہیں ہوتی ہے. لیکن رسول ہونے کے لیے نبی ہونا لازم ہے، اور چونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے آخری کتاب قرآن مجید ان پر نازل ہوئی تھی، تو لازمی بات ہے وہ رسول بھی ہیں اور نبی بھی. لیکن احمدی جو ہے وہ کہتے ہیں کہ نہیں، جہاں پر ورڈ نبی کا استعمال ہوا اس کا مطلب ہے کہ اس کے بعد کوئی اور بھی کتاب نازل ہوگی. نعوذ باللہ، ایسا بالکل بھی نہیں ہے، یہ ان کا کانسیپٹ غلط ہے. تو یہاں پر ایک بات واضح ہوتی ہے کہ جو بھی اسلام کے دائرے میں داخل ہونا چاہتا ہے یا اسلام کے دائرے میں ہے، تو اس کو دو چیزوں پر ایمان لانا ضروری ہے. ایک تو یہ کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے اور وہی عبادت کے لائق ہے. دوسری بات یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری پیغمبر ہیں، رسول ہیں. امید کرتی ہوں یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور اس سے ضرور رہنمائی ملی ہوگی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو برائے کرم اس ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور اس ویڈیو کو باقی لوگوں تک پہنچائیں تاکہ ان تک بھی رہنمائی کا پیغام پہنچے. ایک چھوٹی سی دعا کے ساتھ ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے تمام نیک اعمال کو قبول کرے اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ساتھ ہی ہمیں حق بات بولنے، سمجھنے اور دوسروں تک پہنچانے کی بھی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں صراط المستقیم پر قائم رکھے. آمین. اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگلی ویڈیو تک اپنا بہت سا خیال رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.